दूसरा टी20 पाकिस्तान के 136 रन हदफ के ताक़ुब में न्यूजीलैंड की जारहाना बैटिंग जारी। चौकों छक्कों की बरसात पाकिस्तान की तरफ से कप्तान सलमान आगा 46 रन बनाकर नुमाया रहे। बारिश की वजह से मैच 15-15 ओवर तक महदूद। इसराइल ने एक तरफा तौर पर जंगबंदी खत्म कर दी। जंगी तैयारों से गजा पर रात भर हमले, 205 फलस्तीनी शहीद, सैकड़ों जख्मी, बेघर फलस्तीनियों के खैमों और स्कूलों को निशाना बनाया गया। इसराइली जारियत के बाद मुग़वियों का मुस्तकबिल तारीक होगा, हमास का रद्द-ए-अमल। कहा, अमन मुज़ाकरात को खत्म करने पर नेतन्याहू मुस्तकबिल के वाक़यात का जिम्मेदार होगा। अरब और मुस्लिम ममालिक से हमास को मुकम्मल सपोर्ट करने की अपील। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान से दहशतगर्दी का मामला सलामती कौंसिल में उठा दिया। कलअदम टीटीपी BLA मजीद ब्रिगेड को तालिबान हुकूमत की पुश्तपनाही हासिल है। अक़वाम मुत्तहिदा अफगानिस्तान से दहशतगर्दी को तरजीही मसला करार दे। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम का मुतालबा। कहा, सबूत है जाफर एक्सप्रेस हमला प्रॉक्सीज के जरिए किया गया। दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तफ़िका हिकमत अमली का मिशन। कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास आज होगा। अस्करी क़यादत इन कैमरा बैठक में सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल, खुसूसन बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी वाक़यात पर ब्रीफिंग देगी। सियासी क़यादत मदऊ। कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी में शिरकत बानी से मुलाकात से मशरूत। PTI की सियासी कमेटी में फैसला। मरकजी तर्जुमान के मुताबिक बानी से मुलाकात तक इजलास में शिरकत नहीं करेंगे। कमेटी ने वज़ीर आला KP को शिरकत की इजाज़त दे दी। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का इन कैमरा ब्रीफिंग में न जाने का फैसला। पार्लिमानी लीडर्स के बजाय मुकम्मल पार्लियामेंट को ब्रीफिंग दी जाए। महमूद अचकज़ई का मौक़िफ़। और पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार का मुस्बत आगाज। 600 से ज़ायद पॉइंट्स की तेजी। 100 इंडेक्स 1,16,700 पर पहुंच गया। दूसरा टी20 पाकिस्तान के 136 रन हदफ के ताक़ुब में न्यूजीलैंड की जारहाना बैटिंग जारी। चौकों छक्कों की बरसात पाकिस्तान की तरफ से कप्तान सलमान आगा 46 रन बनाकर नुमाया रहे। बारिश की वजह से मैच 15-15 ओवर तक महदूद। इसराइल ने एक तरफा तौर पर जंगबंदी खत्म कर दी। जंगी तैयारों से गजा पर रात भर हमले, 205 फलस्तीनी शहीद, सैकड़ों जख्मी, बेघर फलस्तीनियों के खैमों और स्कूलों को निशाना बनाया गया। इसराइली जारियत के बाद मुग़वियों का मुस्तकबिल तारीक होगा, हमास का रद्द-ए-अमल। कहा, अमन मुज़ाकरात को खत्म करने पर नेतन्याहू मुस्तकबिल के वाक़यात का जिम्मेदार होगा। अरब और मुस्लिम ममालिक से हमास को मुकम्मल सपोर्ट करने की अपील। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान से दहशतगर्दी का मामला सलामती कौंसिल में उठा दिया। कलअदम TTP BLA मजीद ब्रिगेड को तालिबान हुकूमत की पुश्तपनाही हासिल है। अक़वाम मुत्तहिदा अफगानिस्तान से दहशतगर्दी को तरजीही मसला करार दे। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम का मुतालबा। कहा, सबूत है जाफर एक्सप्रेस हमला प्रॉक्सीज के जरिए किया गया। दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तफ़िका हिकमत अमली का मिशन। कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास आज होगा। अस्करी क़यादत इन कैमरा बैठक में सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल, खुसूसन बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी वाक़यात पर ब्रीफिंग देगी। सियासी क़यादत मदऊ। कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी में शिरकत बानी से मुलाकात से मशरूत। PTI की सियासी कमेटी में फैसला। मरकजी तर्जुमान के मुताबिक बानी से मुलाकात तक इजलास में शिरकत नहीं करेंगे। कमेटी ने वज़ीर आला KP को शिरकत की इजाज़त दे दी। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का इन कैमरा ब्रीफिंग में न जाने का फैसला। पार्लिमानी लीडर्स के बजाय मुकम्मल पार्लियामेंट को ब्रीफिंग दी जाए। महमूद अचकज़ई का मौक़िफ़। और पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार का मुस्बत आगाज। 600 से ज़ायद पॉइंट्स की तेजी। 100 इंडेक्स 1,16,700 पर पहुंच गया। दूसरा टी20 पाकिस्तान के 136 रन हदफ के ताक़ुब में न्यूजीलैंड की जारहाना बैटिंग जारी। चौकों छक्कों की बरसात पाकिस्तान की तरफ से कप्तान सलमान आगा 46 रन बनाकर नुमाया रहे। बारिश की वजह से मैच 15-15 ओवर तक महदूद।
اسرائیل نے ایک طرفہ طور پر جنگ بندی ختم کر دی، جنگی طیاروں سے غزہ پر رات بھر حملے، 205 فلسطینی شہید، سینکڑوں زخمی، بے گھر فلسطینیوں کے خیموں اور اسکولوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی جارحیت کے بعد مغویوں کا مستقبل تاریک ہوگا، حماس کا رد عمل، کہا امن مذاکرات کو ختم کرنے پر نیتن یاہو مستقبل کے واقعات کا ذمہ دار ہوگا، عرب اور مسلم ممالک سے حماس کو مکمل سپورٹ کرنے کی اپیل۔ پاکستان نے افغانستان سے دہشت گردی کا معاملہ سلامتی کونسل میں اٹھا دیا، کالعدم ٹی ٹی پی بی ایل اے مجید بریگیڈ کو طالبان حکومت کی پشت پناہی حاصل ہے، اقوام متحدہ افغانستان سے دہشت گردی کو ترجیحی مسئلہ قرار دے، پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم کا مطالبہ، کہا ثبوت ہے جعفر ایکسپریس حملہ پراکسیز کے ذریعے کیا گیا۔ دہشت گردی کے خلاف متفقہ حکمت عملی کا مشن، قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا، عسکری قیادت ان کیمرہ بیٹھک میں سیکیورٹی صورتحال خصوصاً بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی واقعات پر بریفنگ دے گی، سیاسی قیادت مدعو۔ قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی میں شرکت بانی سے ملاقات سے مشروط، پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی میں فیصلہ، مرکزی ترجمان کے مطابق بانی سے ملاقات تک اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے، کمیٹی نے وزیر اعلیٰ کے پی کو شرکت کی اجازت دے دی، تحریک تحفظ آئین پاکستان کا ان کیمرہ بریفنگ میں نہ جانے کا فیصلہ، پارلیمانی لیڈرز کے بجائے مکمل پارلیمنٹ کو بریفنگ دی جائے، محمود اچکزئی کا موقف۔ اور پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مثبت آغاز، 600 سے زائد پوائنٹس کی تیزی، 100 انڈیکس 1,16,700 پر پہنچ گیا۔ دوسرا ٹی20 پاکستان کے 136 رنز ہدف کے تعاقب میں نیوزی لینڈ کی جارحانہ بیٹنگ جاری، چوکوں چھکوں کی برسات، پاکستان کی طرف سے کپتان سلمان آغا 46 رنز بنا کر نمایاں رہے، بارش کی وجہ سے میچ 15 اوور تک محدود۔ اسرائیل نے ایک طرفہ طور پر جنگ بندی ختم کر دی، جنگی طیاروں سے غزہ پر رات بھر حملے، 205 فلسطینی شہید، سینکڑوں زخمی، بے گھر فلسطینیوں کے خیموں اور اسکولوں کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی جارحیت کے بعد مغویوں کا مستقبل تاریک ہوگا، حماس کا رد عمل، کہا امن مذاکرات کو ختم کرنے پر نیتن یاہو مستقبل کے واقعات کا ذمہ دار ہوگا، عرب اور مسلم ممالک سے حماس کو مکمل سپورٹ کرنے کی اپیل۔ پاکستان نے افغانستان سے دہشت گردی کا معاملہ سلامتی کونسل میں اٹھا دیا، کالعدم ٹی ٹی پی بی ایل اے مجید بریگیڈ کو طالبان حکومت کی پشت پناہی حاصل ہے، اقوام متحدہ افغانستان سے دہشت گردی کو ترجیحی مسئلہ قرار دے، پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم کا مطالبہ، کہا ثبوت ہے جعفر ایکسپریس حملہ پراکسیز کے ذریعے کیا گیا۔ دہشت گردی کے خلاف متفقہ حکمت عملی کا مشن، قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا، عسکری قیادت ان کیمرہ بیٹھک میں سیکیورٹی صورتحال خصوصاً بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی واقعات پر بریفنگ دے گی، سیاسی قیادت مدعو۔ قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی میں شرکت بانی سے ملاقات سے مشروط، پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی میں فیصلہ، مرکزی ترجمان کے مطابق بانی سے ملاقات تک اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے، کمیٹی نے وزیر اعلیٰ کے پی کو شرکت کی اجازت دے دی، تحریک تحفظ آئین پاکستان کا ان کیمرہ بریفنگ میں نہ جانے کا فیصلہ، پارلیمانی لیڈرز کے بجائے مکمل پارلیمنٹ کو بریفنگ دی جائے، محمود اچکزئی کا موقف۔ اور پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مثبت آغاز، 600 سے زائد پوائنٹس کی تیزی، 100 انڈیکس 1,16,700 پر پہنچ گیا۔